अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। दोस्तों, रूहानी यूट्यूब चैनल बंगाली काला जादू बहुत ही महत्वपूर्ण शक्तिशाली ताबीज़ का किताब को लेकर के हाजिर आए हैं। ये किताब बुस्ताने तिलिस्मात, ये बहुत ही खतरनाक पावरफुल शक्तिशाली ताबीज़ का किताब को लेकर के हाजिर आए हैं। इस ताबीज़ का किताब में हर किस्म की ताबीज़ इस किताब के अंदर मौजूद मिलेगा और पूरी किताब का आपको जानकारी बताएंगे और हर पेज का आपको बताएंगे क्या क्या ताबीज़ है और किस क्या क्या ताबीज़ काम करता है। चलिए दोस्तों, अभी तक मेरे चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर ले और मेरा चैनल से जुड़ जाइए ताकि आने वाली वीडियो आपको मिलता रहे और लाइक और शेयर भी कर दें। चलिए दोस्तों, हम आपको पूरा तरीका दिखा रहे हैं। इस ताबीज़ का किताब का पूरा हकीकत दिखा रहे हैं। इस ताबीज़ का किताब में बहुत ही खतरनाक पावरफुल शक्तिशाली किताब है और इस किताब के अंदर जितना भी ताबीज़ है सारा ताबीज़ को आपको दिखाते जाएंगे। दुश्मन को किस तरीके से बर्बाद करना है, क्या क्या हासिल करने का पूरा तरीका बताएंगे। ये मेरा नाम हुआ और ये मेरा मोबाइल नंबर है और देखते चलिए आपको पूरी किताब का जानकारी दिखाएंगे। देखते चलिए आपको पूरी किताब का जानकारी दे रहे हैं। देखिए, तस्कीर हाजरात और रूहानी की हकीकत, ये पूरी है। उसके बाद तस्कीर हाजरात और रूहानियत के तिलिस्मात अमलियात, तिलिस्मात आयनाए व कमालात। देखते चलिए आपको पूरा जानकारी दिखा रहे हैं। आपको देखते चलिए इस किताब के अंदर जितना भी ताबीज़ है आपको पूरा ताबीज़ का जानकारी दे रहे हैं। देखते चलिए इस किताब के अंदर जितना भी ताबीज़ दफीनाए व खजानाए का मुशाहिदा। देखते चलिए पूरी किताब का आपको हवाला देते जाएंगे और पूरी किताब के अंदर जितना भी ताबीज़ात है सारी ताबीज़ात आपको दिखाते जाएंगे। ये पहली तारीख रमज़ान मुबारक की पहली तारीख यानी चाँद देख कर इस ताबीज़ को लिखना पड़ता है। लिखना है 11 रोज़ तक 41 मरतबा रोज़ाना पढ़ने का भी मामूल है। पूरी किताब का जानकारी दे रहे हैं। इस किताब के अंदर जितना भी ताबीज़ात मौजूद हैं काजल तस्कीर महबूबा को हाजिर करने का बहुत ही खतरनाक काजल तैयार करने का बहुत ही महत्वपूर्ण शक्तिशाली है। काजल तस्कीर दिल मतलूब को हाजिर करने का बहुत ही खतरनाक नायाब ताबीज़ है। उसके बाद अदावती का रूहानियत और जिन्नात का मुशाहिदा।
دلی کا بھید، سلیمانی کاجل، عمل عجیب، عمل نظارہ جنات کو دیکھنے کا، اگر آپ جنات کو دیکھنے چاہتے ہیں، دلوں کا بھید جاننا، اگر کسی کا دل کا راز آپ کو جاننا ہے تو اس کا مشاہدہ کر سکتے ہیں۔ ساری تعبیذ آپ کو دکھاتے جا رہے ہیں۔ نظر بد کا دخینہ، جنات کی مرضی، حاضری بلانے کا ایک سر بستہ راج، نظروں سے غائب ہو جانا، یہ بہت ہی مہتوپورن ہے۔ نظروں سے غائب ہو جانا، چراغ بنانا، آگ کے دریا میں کود جانا، یہ آگ کے دریا میں کودنے والا بہت ہی مشان کی حاضری بلانا، اگر مشان کو حاضر کرنا چاہتے ہیں اس کے لیے ہے طلسمی خانہ خراب، اس کے بعد طلسمی ہبو یعنی ہدہد یا جانور کا خون سپاری میں ملا کر باریک پیس کر کھلا سکتے ہیں، بہت ہی خطرناک اثر کرتا ہے۔ نظر بندی کے لیے، برا ہبو کے لیے، عمل حصول جول مول، تذکیر حامجاد کو تشہیر کرنے کا، طلسمات عداوتی برائے خواتین کے لیے، دو شخصوں کے بیچ میں جھگڑا پیدا کرنے کا، طلسمی نگاہ بندی برائے خواتین کے لیے کسی کا نگاہ باندھنا، بواسیر کے لیے، دانت بغیر درد سے نکلنا، جس بچے کا دانت بغیر درد کیے ہوئے نکلنا، تباہی اور بربادی کا عالم، طلسمی مال، طلسمات عجیب، تذکیر قلب و خیالات، سارا چیز کا آپ کو دکھاتے جا رہے ہیں۔ روحانیت کی ہدایت، تذکیر مریض، نظر بد معلوم کرنا کا، مریضین کے سامنے حاضر کرنا، مریض کے سامنے خود مریض حاضر ہوگا، اس کو کیا بیماری کا دقت ہے، کیا پرابلم ہے، سارا چیز اب اس کتاب کے اندر موجود ہے، سارا چیز اس کتاب کے اندر موجود ہے، آپ کو سارا چیز دکھاتے جا رہے ہیں۔ جادو اور آسیب کا حاضر کرنا، اگر کسی کے اوپر جادو یا آسیب یا جنات ہے تو وہ حاضر کر کے اس کو بلانے کا بہت ہی مہتوپورن شکتیشالی ہے، اس کو بتا سکتے ہیں اس کا کس جگہ پر دفن کیا ہوا ہے، کہاں ہے، کس جگہ پر ہے۔ تذکیر بعد جب معلوم ہو جائے کہ مریض کا سبب آسیب سے سحر اور تو آسیب و سحر حاضر کر کے مریض کے بارے میں معلومات حاصل کی جا سکتی ہے۔ یہ بہت ہی مہتوپورن عمدہ راز ہے، بہت ہی خطرناک یہ عمل ہے۔ آسیب کے لیے دکھاتے جا رہے ہیں پورا مشان کی حقیقت، ساری پوری کتاب کا حوالہ دیں گے۔ حیوانات آسیبی و مشان تیار کرنا، اگر کوئی آدمی چاہتا ہے کہ مشان کو کھڑا کر کے اپنا بش میں کریں گے تو بہت ہی شکتیشالی ہے،
اور اس سے مसान آپ کا بس میں آئے گا اور آپ مसान سے سارا کام کو لے سکتے ہیں۔ بہت ہی مہتوپورن شکتیشالی ہے اور اس کتاب کے اندر مسان کو جگانے کا بھی ہے اور مسان کو حاضر کر کے اس سے کام لینے کا بھی بہت ہی خطرناک عمل ہے۔ جانور کو مشاہدہ تیار کرنا، تذکیر قلب و خیالات کی عجوبہ روزگار کا طلسمات عمل، نظر بد کا عمل، انقلاب، فقیری سے بادشاہی اور بادشاہی سے فقیری، برسوں کی خیالات پر ملا خطا عیاب سبلی عمل۔ بہت ہی خطرناک ہے اور پورا جانکاری دیتے جا رہے ہیں، آپ دیکھتے چلیے۔ گمشدہ انسان کا پتہ چلانا کہاں پر ہے، اس کے لیے روحانیت کے اقدامات سے چور کو معلوم کرنے کا طریقہ، چور کو تکلیف دینے کا حیرت انگیز عمل، چور کا سر و سامن کو تیار کرنا، چور کا خون جاری کرنا، چور کو سامان سمجھ سانپ کے کاٹا سے طلسماتی علاج۔ پوری کتاب کا آپ کو جانکاری دیتے جا رہے ہیں، آپ دیکھتے چلیے۔ خون کی بارش کرنا کا بہت ہی خطرناک عمل ہے۔ کسی انسان کے گھر میں خون کی بارش کرنے کا بہت ہی خطرناک، دشمن کے گھر میں پورا دکھا رہے ہیں آپ کو، ہر چیز کا آپ کو اس کتاب کے اندر موجود ہے۔ زبان بندی کا عمل، دشمن کا پیشاب بند کرنا، دشمن کو تکلیف پہنچانے کا عجیب اور غریب عمل، بہت ہی خطرناک اثر ہے۔ بنگالی عمل ہے، بہت ہی خطرناک عمل ہے یہ۔ خوفناک سانپ پیدا کرنا، اگر آپ کسی دشمن کے گھر میں خوفناک سانپ پیدا کرنا چاہتے ہیں تو بہت ہی خطرناک پاورفل عمل ہے۔ نظروں سے جھک ہونا، انسان کو بغیر صورت میں بدل دینا، اگر کسی انسان کو بغیر صورت میں بدلنا بہت ہی خطرناک عمل ہے۔ پوری کتاب کا یہ، اس کتاب کے اندر آگ کے حاجرات، آگ سے بچوں کے اوپر حاجرات کر سکتے ہیں، چور کو سخت کرنا، تذکیر محبوبہ، یہ محبوبہ کو تذکیر کرنے کا بہت ہی خطرناک ہے، کاروبار کو تباہ برباد کرنا، فتنہ فساد کرنا، دشمن کے یہاں فتنہ فساد کرنے کا، مریض کے آسیب کو قید کرنا، مریض کے اوپر اگر آسیب یا جنات ہے تو اس کو قید کرنا کا بہت ہی عمل ہے۔ دست غیب کا روحانی عمل، آپ کو پورا جانکاری دیتے جا رہے ہیں۔ بھوت پلیت کو تذکیر کرنا، بھوت پلیت کو اپنا بش میں کرنا اور اس سے کام لینے کا بہت ہی خطرناک پاورفل عمل ہے۔ تذکیر پری، پری کو حاضر کرنے اور اپنا اس پری سے اپنا کام لینے کا بہت ہی خطرناک پاورفل عمل ہے، اور آپ پری کو حاضر کر کے، پری کا عمل کر کے اور پری کو حاضر کر کے اس سے کام لے سکتے ہیں۔ بہت ہی نایاب تحفہ ہے۔ درد اور جوڑوں کے درد کا حیرت انگیزی، بہت ہی خطرناک
घर से बेघर करना। अगर आप किसी दुश्मन को घर से बेघर करना चाहती हैं तो बहुत ही खतरनाक पावरफुल अमल है। दुश्मन को घर से बेघर कर देना का बहुत ही महत्वपूर्ण अमल है। बच्चों के सूखेपन का इलाज। बच्चा दिन ब दिन सूखते जाते हैं या शरीर की हड्डी दिखाई दे रहा है या बच्चा बहुत दिन ब दिन सूखते जा रहा है तो उसको सेहतमंद बनाने का बहुत ही खतरनाक इलाज है। नज़र बद का मालूम करना। किसी बच्चा के ऊपर नज़र लग जाता है या किसी आदमी, बड़ा आदमी या छोटा आदमी के ऊपर नज़र लगता है, किस कारण से लगता है, पूरा जानकारी के लिए। दो दोस्ती के दरमियान जुदा डालना। जान और शोहर और बीवी के दरमियान जुदा करने का बहुत ही खतरनाक पावरफुल शक्तिशाली अमल। दुश्मन की दुकान बंद करना। किसी दुश्मन का दुकान आपको बंद करना हो तो इस अमल का बहुत ही खतरनाक पावरफुल है। आसिफ को हाजिर करके कत्ल करना। ये बहुत ही महत्वपूर्ण शक्तिशाली अमल है। आसिफ को हाजिर करके उसको कत्ल कर देने का बहुत ही नायाब अमल है। आप देखते चलिए, आपको पूरा जानकारी देते हैं। शहर जादू के मौजूदा तस्कीर और इलाज। हिब्बे मोहनी का काजल। ये मोहनी चलाने का बहुत ही महत्वपूर्ण शक्तिशाली है और इस मोहनी से आप किसी को भी अपना दीवाना बना सकते हैं। तस्कीर तबाही और बर्बादी का अंग्रेजी सिबली अमल। आसिफ और जिन का मरीज पर हाजिर करना। यह अमल जिन या आसिफ को हाजिर करके उसको भगाना और उसको कब पकड़ा है, किस जगह पकड़ा है और कहाँ पर पकड़ा है, भागेगा कब, वो पूरा जानकारी और पूरा अमल के ये अमल बहुत ही खतरनाक तजुर्बाशुदा अमल है। मिर्गी का कामयाब रूहानी इलाज। जिस बच्चे को मिर्गी का इलाज हो या मिर्गी का क्या तरह का होता है या किसी बच्चा या बूढ़ा या बड़ा आदमी को मिर्गी का बीमारी रखा है तो उसको ख़त्म करने का बहुत ही महत्वपूर्ण शक्तिशाली है। औरतों को पस्तान गैब करना। बहुत ही महत्वपूर्ण शक्तिशाली। इस किताब के अंदर बहुत सारी ताबीज़ एक से बढ़कर एक मौजूद है। देखिए, शिकार करने के लिए, मछली का शिकार करने का बहुत ही महत्वपूर्ण शक्तिशाली है और इस किताब से आप पूरा जानकारी ले सकते हैं। आपको दिखाते जा रहे हैं, आप देखते चलिए, आपको पूरा किताब का आपको जानकारी दे रहे हैं। देखते चलिए, आपको देखिए, ये पूरी किताब है।